अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बहुत ही अहम बातें डिस्कस होने लगी हैं। एक तो ये कि ज़ाहिर जाफ़िर के वालिदैन और मुलाज़मिन जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिए गए हैं। जब ये अदालत में पेश हुए तो अदालत में क्या हुआ, इनके साथ पुलिस का रवैया कैसा था, इसकी तफसील इस वीडियो में मौजूद है। और दूसरी ये कि ज़ाहिर और नूर का मोबाइल मिल गया है और कॉल रिकॉर्ड्स की तफसील भी आ गई है। और सबसे अहम ज़ाहिर जाफ़िर के मोबाइल में वीडियो मौजूद है जो इसने नूर को कत्ल की खुद बनाई, उसके बारे में भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। इस्लामाबाद की एक मकामी अदालत ने नूर मुकद्दम के कत्ल के मुकदमे में गिरफ्तार 4 अफराद को जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया है। जिन अफराद को अदालत की तरफ से जेल भेजने के अहकाम जारी किए गए हैं उनमें इस मुकदमे के मरकज़ी मुलजिम ज़ाहिर जाफ़िर के वालिद ज़ाकिर जाफ़िर, वालदा इस्मत आदम जी और 2 घरेलू मुलाजमिन मोहम्मद इफ्तिखार और जमील अहमद शामिल हैं। इन चारों मुलजिमान पर नूर मुकद्दम के कत्ल के मुकदमे में मुजरिमाना आनत, हक़ाइक़ छुपाने और मसख़ करने के साथ साथ पुलिस को इस वाक़े की इत्तला ना देने के इल्ज़ामात हैं। मंगल के रोज़ दोपहर 2:30 बजे के करीब मुलजिमान को सख्त सिक्योरिटी में अदालत में पेश किया गया। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि चारों मुलजिमान तफ्तीश के सिलसिले में पुलिस को मतलूब नहीं है, लिहाजा अदालत इनको जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दे। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि इन चारों मुलजिमान की हद तक पुलिस ने अपनी तफ्तीश मुकम्मल कर ली है। तफ्तीशी अफसर के बयान के बाद अदालत ने इन चारों मुलजिमान को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। मुलजिमान के वकील ने अदालत से इस्तदा की कि चूँकि बाहर रश बहुत ज़्यादा है, इसलिए कमरे अदालत में इनकी और इनके मौक्किलों के साथ मुलाकात करवाई जाए। मुलजिमान जिन्हें पुलिस एहलकार जेल लेकर जा रहे थे, उन्हें अदालत के हुक्म पर वापस कमरे अदालत में लाया गया, जहां उनकी वकला के साथ 5 मिनट की मुलाकात करवाई गई। वहां वकील से ज़ाहिर जाफ़िर की वालदा अजीब सवालात करती है। वो कहती है, ये सब क्या हो रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा। फिर वकील ने बताया कि मीडिया में ये बात बहुत उठ रही है और ये बहुत हाइप क्रिएट हो चुकी है। फिर लेडी कांस्टेबल ने उस ज़ाहिर जाफ़िर की वालदा के कान में कुछ बातें की, जिससे अंदाज़ा हो रहा था कि वहाँ उनको बहुत प्रोटोकॉल मिला हुआ है। फिर अस्मत आदम जी ने कहा कि मुझे खाना वहाँ नहीं देने दिया जा रहा, मैं भी अपने बेटे को खाना पहुँचाना चाहती थी। फिर लेडी कांस्टेबल ने फिर उनके कान में कुछ कहा, तो अस्मत आदम जी ने वकील को कहा कि मेरे पास कोई नंबर नहीं है, मुझे नंबर दो। तो वकील ने कहा कि कागज़ किधर है? तो अस्मत आदम जी ने अपना हाथ आगे कर दिया और कहा कि मेरे हाथ पे लिख दो। फिर हाथ पे नंबर लिखा गया। इसका मतलब है जहाँ वो जेल में होंगी वहाँ उनकी एक्सेस किसी फ़ोन तक होगी और उस फ़ोन को इस्तेमाल करके वो कॉल करेंगी, जो कि इटसेल्फ एक क्राइम है। ज़ाहिर जाफ़िर के वालिद को भी बहुत प्रोटोकॉल दिया जा रहा था। जब सहाफ़ी सवाल कर रहे थे ज़ाहिर के वालिद से, तो पुलिस वाले उनको बात नहीं करने दे रहे थे, मना कर रहे थे कि आप खामोश रहें, और उनके साथ ऐसे ठहरे हुए थे जैसे ये पुलिस वाले ज़ाहिर जाफ़िर के वालिद के मुलाजिम हों। अब मोबाइल रिकॉर्ड की तरफ चलते हैं। मकतूला नूर मुकद्दम और मुलजिम ज़ाहिर जाफ़िर दोनों का मोबाइल पुलिस ने बरामद कर लिया है। मकतूला का मोबाइल फ़ोन लॉक था, ताहम फोरेंसिक टेस्ट के लिए उसे लेबॉर्ट्री भिजवा दिया गया है। अगले चंद रोज़ में इस मोबाइल में व्हाट्सएप समेत जितनी ऐप्स थीं जो कि मकतूला इस्तेमाल करती रही हैं, उसकी रिपोर्ट आ जाएगी, जो कि मुकदमे की तफ्तीश में माविन साबित होंगी। एनीवेज़, नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़िर दोनों के वालिदैन मुसलसल झूठ बोल रहे हैं। केस इतना सिंपल नहीं है जितना ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत ही अहम चीज़ें पता चली हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ज़ाहिर और नूर दोनों के वालिदैन ने में भी सोचा भी नहीं होगा कि पता चलेंगी। पुलिस ने इस केस को सीरियसली लिया और पुलिस ने तमाम चीज़ें सबूतों समेत सामने रख दी है। फ़ोन रिकॉर्ड के हवाले से बात करते हैं। ज़ाहिर जाफ़िर ने 19 और 20 जुलाई यानी कत्ल करने से एक दिन पहले उसने अपने वालिद को फ़ोन किया, और एक बार फ़ोन नहीं किया बल्कि बहुत बार फ़ोन किया है। कॉल रिकॉर्ड से पुलिस के सामने सब आ चुका है। 19 जुलाई को इसने ज़ाहिर जाफ़िर ने अपने वालिद से 4 मरतबा फ़ोन पे बात की, और ये वो दिन था जब नूर इसके पास मौजूद थी। इन चारों कॉल्स का टोटल दौरानिया 32 मिनट बनता है। 20 जुलाई को इसने फिर वालिद से बात की, और पुलिस को इसका बाप कहता है कि बहुत गलत हुआ, हम साथ हैं नूर के वालिदैन के, और वगैरह वगैरह। लेकिन कॉल रिकॉर्ड से जो बातें ज़ाहिर हुई हैं, इनका ज़िक्र इन्होंने नहीं किया। जिस दिन लड़की को कत्ल किया जाता है उस दिन भी उस ज़ाहिर ने 5 दफ़ा अपने वालिद से फ़ोन पर बात, मतलब एक दिन पहले 4 दफ़ा और कत्ल करने वाले दिन 5 दफ़ा ज़ाहिर जाफ़िर की अपने वालिद से बात हुई।
ٹوٹل دورانیہ 1 گھنٹہ 3 منٹ بنتے ہیں، مطلب 1 گھنٹہ 3 منٹ اس نے ٹوٹل اپنے باپ سے فون پر بات کی ہے، قتل کرنے کے وقت سے پہلے تک۔ آپ سب کو پتہ ہوگا 4:30 نور نے اوپر سے چھلانگ لگائی اور گارڈز کے روم میں خود کو لاک کیا، اور پھر یہ آیا اور اس کو بالوں سے گھسیٹتا ہوا اندر لے گیا۔ اب 4:30 سے 7:30 کے دوران میں اس نے قتل کیا ہے۔ 7:29 پر ظاہر نے اپنے والد کو کال ملائی اور اس کال کا دورانیہ 40 سیکنڈ کا ہوتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا 7:30 پر تھراپی ورکس کی ٹیم پہنچتی ہے ظاہر جعفر کے گھر۔ اب اداروں کو خدشہ ہے کہ ڈیفینیٹلی قتل کر دیا گیا تھا، باپ کو اسی ٹائم پتہ چل گیا تھا۔ یہ کال بہت ہی امپورٹنٹ کال ہے، تو جب اس کال کے بارے میں الگ الگ پوچھا گیا تو یہ دونوں ہی جھوٹ بولنے لگ گئے۔ یہ ظاہر جعفر تو ویسے ہی جھوٹ بول رہا تھا، مگر پولیس پتہ لگا رہی ہے کہ والدین کتنا جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ پہلے اس بارے میں والدین سے سوال کیا گیا تھا تو والدین نے کہا تھا کہ ہمیں تو کچھ بھی پتہ نہیں تھا کہ ظاہر کیا کر رہا ہے۔ ایک اور بہت اہم بات کہ قتل کے روز نور کی والدہ سے ظاہر جعفر کی 2 مرتبہ بات ہوئی ہے۔ اب یہ بھی پتہ نہیں کہ کیا بات ہوئی ہے، کیونکہ نہ نور کی ماں بتا رہی ہے اور نہ ہی ظاہر بتا رہا ہے۔ ظاہر تو خیر ہر بات ہی جھوٹ کر رہا ہے۔ جس دن نور کا قتل کیا اس دن ان دونوں کی، نور کی والدہ اور ظاہر جعفر کی، تقریباً 18 منٹ آپس میں بات ہوئی ہے۔ اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نور نے جو کہا تھا کہ میں لاہور جا رہی ہوں اور ظاہر لوگوں سے ان کے بہت گہرے تعلقات تھے، تو میں بھی نور کی والدہ نے ظاہر سے اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھنے کے لیے کال کی ہو، کیونکہ ظاہر مسلسل مس گائیڈ کر رہا تھا۔ پولیس انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، سب کچھ آہستہ آہستہ سامنے آ جائے گا۔ اپنے موبائل سے ظاہر نے نور کی ویڈیو بھی بنائی ہے کہ وہ اسے کیسے ٹارچر کر رہا ہے، اسے قتل کرنے کی بھی ویڈیو بنائی ہے، حتیٰ کہ نور جب بھاگ کر چھپتی ہے گارڈ کے کیبن میں جو CCTV میں ریکارڈ ہے اور یہ آتا ہے اسے گھسیٹتا ہوا لے کر جاتا ہے، وہ ویڈیو بھی اس نے اپنے موبائل میں بنائی ہے۔ نور کا اس نے گلا کاٹا، پھر لڑکی کا سر تن سے جدا کرنے کے بعد اس لڑکی کی باڈی کے ساتھ بیٹھا ویڈیو بنا رہا تھا، یہ سب اس کے موبائل میں ریکارڈ ہے۔ وہ ویڈیو بہت دل دہلا دینے والی ہے۔ اس ویڈیو میں پولیس کا کہنا ہے کہ اس میں بے پناہ ٹارچر کیا جا رہا ہے نور کو۔ وہ ویڈیو دیکھنے کے بعد کسی بھی انسان کی روح کانپ جائے گی۔ 2.5 گھنٹے تک یہ درندہ صفت انسان اس کو مسلسل مارتا رہا ہے اور بہت بری طرح سے مارتا رہا ہے، اس کے ساتھ ویڈیو بھی بناتا رہا ہے۔ پہلے اس سے پوچھا گیا کہ قتل کیوں کیا تو کہتا میں نے قتل نہیں کیا، مگر جب پولیس نے CCTV فوٹیج دکھائی تو کہتا ہے کہ ہاں جی میں نے نور کو مارا ہے۔ اب آخر میں امریکی سفارتکار سے اس کی ملاقات کا کچھ احوال۔ امریکی سفارتکار سے آخرکار اس کی ملاقات ہو گئی۔ اس نے بہت چالاکی دکھائی کہ جب اس کو لے کر جا رہے تھے ہیئرنگ کے لیے کورٹ، تو یہ کہتا ہے کہ میں امریکن سٹیزن ہوں۔ تو اس کے بعد امریکہ کی سفارتی عملے نے پولیس سے ریکویسٹ کی اور ان کی میٹنگ ہوئی پولیس سے، تو اس میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا کہ ہماری مطلب پولیس کی موجودگی میں ایمبیسی کے ارکان کو اس سے ملنے دیتے ہیں۔ پھر ہائی آفیشیلز کے سامنے اس کی ملاقات ہوتی ہے، اور پھر بات یہاں ختم نہیں ہوئی، پھر ظاہر اور امریکن ایمبیسی کے ارکان خفیہ ملاقات کرتے ہیں جو کہ کافی دیر تک چلتی رہتی ہے۔ جو باتیں ہوئیں اس کو میڈیا کے سامنے نہیں لایا گیا اور نہ ہی پولیس کو بتایا گیا، اور اس کے بعد سفارتی عملے نے پولیس سے سارے معاملے کی جانچ پڑتال کی۔ جب بتایا گیا کہ ظاہر نے ایگزیکٹلی کیا کیا ہے، پولیس نے سب شواہد دکھائے کہ یہ ہے کیمرے کی ریکارڈنگ، یہ ہے موبائل کی ریکارڈنگ کہ یہ کیسے ٹارچر کرتا رہا ہے نور کو، تو امریکن ایمبیسی کے ارکان کے اوسان خطا ہو گئے اور ان کے چہروں کی رنگت اڑ گئی۔ اب سوال یہ ہے کہ پولیس نے بھی ٹھیک سے بریف کیا ہے یا نہیں، کیونکہ پولیس کا تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح سے اس کیس کو ڈیل کر رہی ہے، کون کون اپنی جیبوں کو گرم کر رہا ہے۔ جب سماعت کے لیے ظاہر جعفر کو لے کر جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہوگا کہ کس طرح سے نرم رویہ تھا پولیس کا ظاہر جعفر کے لیے۔ ایک پولیس والے نے تو کہا تھا کہ یہ بہت اچھا بچہ ہے۔ سفارت خانے نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ کسی بھی دوسرے ملک میں امریکی شہری اس ملک کے قوانین کے تابع ہوتے ہیں، اور امریکی شہری کے خلاف کسی کیس میں سفارت خانہ عدالتی کارروائی اور قانونی امور پر اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ اور مزید کہا گیا ہے کہ سفارت خانہ اپنے شہریوں کی خیریت دریافت کر سکتا ہے اور ان کی معاونت کے لیے انہیں وکلا کی ایک فہرست بھی دے سکتا ہے۔